बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम प्रोग्राम इस्लामाबाद और सरा ज़यम अलानुर वज़ीर कतुन को नन बाप इस्लामाबाद के दे खल्को सरा दे हुकूमत दे करदगई पे हवाला सरा खबर कहूँ चे दुई दे हुकूमत पर करदगई बंदे नज़र सलरी और दिन अलावा आया दुई दे हुकूमत करदगई ना मुतमईन दियो कना और दे सरा सरा हुकूमत ता दुई दे गरीब तबके द पारा दे रिलीफ या दे किरदार दे अदा कौल पे हवाला सरा पैगाम सलरी दे मुख्तलिफ चीज़ों बा दे खल्को सरा खबर कहूँ राज़ी दे मुंग सरा उसे हुकूमत की कारकर्दगी के हवाले से क्या कहेंगे आप? हुकूमत की कारकर्दगी तो आपको भी पता है और वैसे आजकल सारे पाकिस्तानियों को पता है कि जो कारकर्दगी जा रही है और जो हालात जा रहे हैं वो तो आपके सामने है। इसमें तो मेरे ख्याल में कुछ कहने की ज़रूरत ही नहीं रही अब। मतलब आपको हुकूमत की कारकर्दगी बिल्कुल सिफर ही नज़र आ रही है? हमें तो बिल्कुल सिफर ही नज़र आ रही है इस वक्त, क्योंकि आवाम जो इस वक्त मुश्किलात का सामना कर रही है और जो हालात हैं और जो महंगाई है, क्योंकि मैं ख़ुद एक भी कारोबारी बंदा हूँ और कारोबार के जो हालात हैं, चीज़ों के रेट बढ़ गए हैं और जो परचेजिंग पावर है वो तो बिल्कुल रही नहीं आवाम की, तो आम तो बिल्कुल पीस गई है, स्पेशली जो मज़दूर तबका है और कारोबारी लोग हैं वो। तो आप हुकूमत की कारकर्दगी से मुतमईन नहीं? नहीं, हम मुतमईन नहीं है सर, हम बिल्कुल मुतमईन नहीं है इससे। क्या इक़दाम उठाने चाहिए कारकर्दगी की बेहतरी के हवाले से? पहले देखें, पहले तो बात यह है कि आजकल आपको पता है महंगाई की शरह कहाँ पे चली गई है। दूसरी बात यह है कि बेरोज़गारी जो आजकल नौजवान है, क्योंकि मैं ख़ुद तो इस मेडिकल फील्ड का बंदा हूँ और मेडिकल फील्ड में जो आजकल डिग्री होल्डर हैं वो बेरोज़गार पिल रहे हैं। डिग्री होल्डर के पास कोई जॉब है नहीं और कोई नौकरी है नहीं, तो वो तो पाकिस्तान यंगस्टर आपका पाकिस्तान छोड़ के जा रहा है। अगर आपका यंगस्टर और हुनरमंद ही पाकिस्तान के छोड़ के चला जाएगा तो आपके पास पीछे क्या रहेगा इस मुल्क में, ठीक है? तो आपका मुल्क किस तरह चलेगा? और बाकी आवाम को क्या पता है क्या हो रहा है क्या नहीं, ये सबको बेहतर पता है। मायूसी फैल चुकी है, तकरीबन बहुत ज़्यादा मायूस है आवाम इस वक्त। मायूसी का गुनाह है, उम्मीद रखनी चाहिए, लेकिन जिस तरह के हालात हैं मतलब ऐसे भी नहीं होनी चाहिए। हुकूमतों को किरदार अदा करना चाहिए। जी बिल्कुल अदा करना चाहिए, मगर उनको को ना पॉजिटिव किरदार अदा करना चाहिए। इस वक्त तो नेगेटिव किरदार टोटल अदा हो रहा है इस मुल्क में और नेगेटिविटी है हर वक्त। आवाम को जो है ना सिर्फ अवामी सज़ा भुगत रही है और इनकी जो है ना अयाशियाँ नहीं ख़त्म हो रही मेरे ख़्याल में। तो आवाम जो है ना आवाम क्या करेगी इस वक्त, ठीक है? आप गरीब आवाम को कोई रिलीफ नहीं देंगे तो वो क्या करेंगे? गरीब तबके की बात आपने की, गरीब की रिलीफ की बात आपने की, तो हुकूमत को रिलीफ देने के हवाले से गरीब तबके के लिए क्या किरदार अदा करना चाहिए? आपका हुकूमत के लिए पैगाम क्या है? देखिए, हुकूमत को सबसे पहले तो चीज़ों की रेट जो है ना वो कम करनी चाहिए। टैक्स बिल्कुल आवाम को देना चाहिए, मगर टैक्स का भी एक तरीक़ेकार होता है। मैं आउट ऑफ कंट्री भी जाता रहता हूँ, मुझे वहाँ पे भी देखिए हम देखते हैं हुकूमतें क्या रिलीफ देती हैं। डिग्री होल्डर जो है ना आपका गरीब तबका, वहाँ पे उनको क्या रिलीफ है, एजुकेशन में भी स्पेशली सेहत में भी आपके बहुत वहाँ पे रिलीफ है। यहाँ पाकिस्तान में कोई रिलीफ नहीं है गरीब तबके के लिए। यहाँ पे गरीब तबका जो है ना वो पिसला जा रहा है और जो है ना अमीर जो है ना उसको रिलीफ बहुत ज़्यादा मिल रहा है। तो गरीब तबके के लिए इक़दाम उठाने चाहिए। जी बिल्कुल उठानी चाहिए, ज़रूरी है सर, बहुत ज़रूरी है। वहाँ जो चीज़ें चल रही है मुख्तलिफ जो मुल्क के हालात है, कारकर्दगी कुछ नज़र आ रही है आपको? बात तो बेहतर नहीं है, ख़ास करके ये जो हंगामे शंगामे रोज़ शुरू होते हैं इससे तो हम मुतमईन नहीं है। वैसे कुछ ना कुछ तो ये कर ही रहे हैं, कुछ बेहतर ही कर रहे हैं। आवाम को मुतमईन करने के लिए क्या करना चाहिए हुकूमत को? आवाम को बिजली, पानी, गैस, ये सहूलतें जो है ना ये तो बहुत महंगी हो गई है ना। एक एक बंदा 1.5 लाख 2-2 लाख का बिल आ रहा है, इसको कुछ ठीक करें। सबसे बड़ा मसला तो ये है, इक़दाम उठाने चाहिए। ये बहुत ज़रूरी है जी। बिजली, गैस, इसको कुछ संभाल लें तो फिर काफ़ी बेहतर हो जाएगा। तो आपको यकीन है कि मौजूदा हुकूमत ये संभाल लेंगे, मतलब कुछ रिलीफ? यकीन है, इन पे क्या यकीन हो सकता है? वो ये अगर यकीन नहीं होगा तो फिर और ये हालात ख़राब हो जाएंगे। थोड़ा बहुत यकीन करना पड़ता है। यकीन तो हर बंदे का अल्लाह पे है, लेकिन उम्मीद मतलब ये अल्लाह क्या करेंगे ये इंशाल्लाह उम्मीद अब करेंगे, पूरी उम्मीद है। कुछ गरीब तबके मतलब आपके सामने है जिस तरह के मतलब मसाइल से ये कानून फितरत है, अगर नहीं करेंगे तो बुरे तरीके से चले जाएंगे। खुदा का भी तो कानून लागू है ना। ये मुल्क का कानून जो है, हमने बड़े बड़े फ़रौन आते जाते देखे हैं, पता नहीं चलता किधर गुम हो जाता है। ये थोड़ी सी ज़िंदगी है, कितना इनकी सारों की उम्रें 10-10 20-20 साल मज़ीद जिएंगे तो इतना जी लेंगे। तो अगर ये सोच लें कि ये 10-20 साल खुदा के सामने क्या लेके जाएंगे, अगर अच्छा किरदार अदा करेंगे तो हमेशा लोग याद रखेंगे। तो ये खुदा तो ऐसे मसक देता है, वो तो बिल्कुल बड़े बड़े बुर्ज उल्टे हैं, पता नहीं चला किधर गए हैं, ये भी उलट जाएंगे।
हम मुसलमान हैं, मरने पे भी यकीन है। मुसलमान हैं, ये तो अच्छी बात है कि हम मुसलमान हैं। अगर वैसे हम बेसिकली मुसलमान होने से पहले अगर हम इंसान नहीं हैं तो मुसलमान भी अच्छे नहीं हो सकते, अच्छे शहरी नहीं हो सकते, अच्छा कोई प्रोफेशनल नहीं हो सकता, अच्छा डॉक्टर नहीं हो सकता। तो बेसिकली अच्छा इंसान होना ज़रूरी है। हमारी कौम में सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि टीवी पे आपका जो शो चलता है ना, कभी कभी मैं देखता हूँ, तो वो जो आधे घंटे का शो होता है ना, वो शो इसी बात पे होता है कि इसने इतने बना लिए और इसने इतने बना लिए। कभी ये नहीं होता कि यार ये ना बनाओ कि कल 10-20 साल की ज़िंदगी है, फिर क्या होगा, ये मनों टनों के प्लाजों के नीचे आप दबे होंगे तो इसका क्या होगा। ये सोच कोई अगर पैदा हो जाए तो जितने ये बंदे ऊपर बैठे हैं इनकी 10-15 साल से ज़्यादा उम्रें नहीं है, बस इतना और जी लेंगे। तो अगर 10-15 साल से ज़्यादा जी लेंगे तो किसी का कान नहीं होगा, किसी की सुमात नहीं होगी, किसी की ज़ुबान नहीं होगी, कोई चल नहीं सकेगा। तो बेहतर है कि ये 5-10 साल भी अगर किसी के पास हैं, चाहे जो भी पार्टी है, तो वो कम अज़ कम लोगों के लिए अच्छा कुछ करके जाएंगे तो खुदा के सामने बेहतर। मगर ना ये इधर भी अज़ाब है इनके लिए, उधर भी अज़ाब। जितना खुदा देता है उतना उसका हिसाब देगा। मुझे एक शोबा दिया हुआ है डॉक्टरी का, मुझे उससे हिसाब लेगा। आप प्रोफेशनल हैं, इसका हिसाब आपसे दिया जाएगा। जो पूरा मुल्क संभालता है उसको तो पूरे मुल्क का हिसाब देना पड़ेगा। और मुझे कोई कहे ना ये हुकूमत संभाल लो तो मैंने नहीं संभालनी, क्योंकि मैं इनका कौन सा हिसाब दूँ। जब मैं पूरा नहीं कर सकूँगा तो मैं हिसाब कहाँ से दूँगा। तो मैं तो समझता हूँ कि उतना करो जितना हिसाब दे सकते हो, वगरना आपने मेरा भी इन्होंने हिसाब देना, आपका भी हिसाब देना है। सहाफ़ी का काम है सहाफ़त करना, डॉक्टर साहब का काम है मरीज़ों का इलाज करना। आप पर हम अपना हर प्रोफेशन वाला ये सोच ले कि मैंने खुदा के सामने इसका हिसाब देना, तो ये मुल्क बड़ा अच्छा हो सकता है। देखें इसमें क्या, ये एक मौजज़ा है कि इस मुल्क का, ये जो मुल्क है इसने एटम बम बना लिया, समझ आइए। इसके पास समुंदर है, इसके पास ज़मीन है, इसके पास दुनिया की सबसे बड़ी 8-10 चोटियाँ हैं, तो दरिया हैं, समुंदर हैं। कई ऐसे मुल्क हैं जिनके पास समुंदर ही नहीं है। मौसम भी आपके सामने, 4 बड़े मौसम है इसके पास, क्या कि नहीं है। बंदे बड़े टैलेंट है। ये दुनिया में जो 10 बंदे काम करते हैं, ये हमारा पाकिस्तानी एक बंदा उसके मुकाबले में काम करता है। इसको यूटिलाइज़ किसी ने कराना है ना। यूटिलाइजेशन की ज़रूरत है। हुकूमत को गरीब तबके के लिए रिलीफ देने के हवाले से या किरदार अदा करने के हवाले से क्या मैसेज देना चाहेंगे? दुनिया में सबसे बड़ा जो कानून है, खुदा का कानून और मुल्की लेजिस्लेशन, अदालतें इस बात पे कायम है कि मैं आपके राइट का जो है ना ख्याल किया जाए, वायलेट ना किया जाए। और हुकूमत का काम है कि वो जो वायलेशन होती है उसको कंट्रोल करे। हुकूमत की कारकर्दगी के हवाले से क्या कहेंगे आप? अभी हुकूमत एक्टिव है। जो है अभी जिस तरह से सिक्योरिटी हमने देखी है अभी रोड के ऊपर, तो इट्स क्वाइट एक्टिव एंड हुकूमत इज़ वर्किंग ऑन इट। कारकर्दगी जो मतलब सिक्योरिटी के हवाले से बात की आपने, तो साथ साथ महंगाई या गरीब तबके के लिए रिलीफ, उस पर क्या कहेंगे आप? महंगाई के बारे में मैं यही कह सकती हूँ कि ऊपर नीचे हो रही है महंगाई, लेकिन ये है कि एक टाइम आएगा जिसके ऊपर एक बैलेंस हो जाएगी और एक सीधी उसमें कहते हैं कि एक रो में हो जाएगी। लेकिन होता है कभी कभी ऊपर नीचे होती रहती है। आप हुकूमत की कारकर्दगी से मुतमईन हैं? 100% यस, दे आर डूइंग वेरी हार्ड वर्क। और ये है कि हुकूमत एक्टिव हुई है अभी जी। तो हुकूमत को गरीब तबके के लिए रिलीफ देने के हवाले से क्या पैगाम देना चाहेंगे आप? क्या किरदार अदा करना चाहिए? हुकूमत को चाहिए कि कैंप्स लगा दें जिनके पास जो है वो अकोमोडेशंस नहीं है, जिस रहने की जगह नहीं है, उनके लिए जो है एक ऐसी जगह बना दें, हॉस्टल्स बना दें, ताकि उनके अकोमोडेट हो जाएं वो। और जो है कि प्राइसेस लो कर दें, चीज़ों में लो कर दें। और आई थिंक पार्क्स भी बन गए हैं, अब तो काफ़ी कुछ हो रहा है, तो हुकूमत इज़ डूइंग वेल। गरीब तबका ज़्यादा मुतासर हो रहा है। आपको पता भी है कि चीज़ें मतलब अगर पेट्रोल की बात करें थोड़ा बहुत कम हुआ है पैसा, मतलब कमी हुई है उसमें, तो बाकी जो चीज़ें उसमें कमी ख़ास प्रॉपर नहीं आ रही, उस पर भी तवज्जो देनी चाहिए। हाँ बिल्कुल देनी चाहिए तवज्जो। हाँ, हुकूमत को चाहिए कि एक टीम ऐसी जो है वो हर जगह फैला दें जो चीज़ों को जो है वो बैलेंस कर दे। और जो है वो एक प्राइसेस ऐसी हो जाए गरीबों के लिए, एक ऐसा हो जाए कि वो ईज़िली उनकी सैलरीज़ बढ़ा दें और फिर ये कि वो अफोर्डेबल हो, आसानी से ज़िंदगी जी सकें। हाँ उनकी सैलरीज़ बढ़ा दें। और जो अनएम्प्लॉयड हैं, जिनके पास जॉब्स नहीं हैं, नौकरियां नहीं हैं, उनके लिए जो है वो कोई ऐसी फार्मिंग जैसे होती है, फार्मिंग हो जाए, या कोई ऐसी कैंपेन कर लें
جن میں وہ جو ہے وہ ان کے لیے اقدامات اٹھانے چاہیے. ہاں ضرور غریبوں کے لیے کرنا چاہیے. بالکل بالکل کچھ نہ کچھ کرنا چاہیے. حکومت کی کارکردگی کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ جی حکومت تو ٹھیک ہے، باقی غریبوں کے لیے جو ہے ان کو کرنا چاہیے، کیونکہ آج کل بل بہت زیادہ آ رہے ہیں اور جو اخراجات ہے گھر کے نہیں، 10 لوگ بھی ہیں تو گھر کی نہیں پوری پڑ رہی، کیونکہ ہم بھی غریب ہیں، ہم بھی دیکھ رہے ہیں کہ صبح جاتے ہیں 12 گھنٹے کی ڈیوٹی کرتے ہیں، آگے سیلری جو ہے وہ بہت کم ہے، کہ جیسے میں جاب کرتی ہوں تو 12 گھنٹے کی 25,000 نہیں مل رہی، ہمیں 22-20 تک ملتی ہے. تو بچے جو ہیں ظاہری بات ہے اس حوالے سے ان کو چاہیے کہ ہمارے ساتھ کچھ نہ کچھ اچھا کریں، کہ ہم جو ہیں جو مشکلات دیکھ رہے ہیں، بچیاں کام کر رہی ہیں، بچے کر رہے ہیں، اس حساب سے ابھی نہیں ہو رہا. بالکل اس پہ بھی توجہ دینی چاہیے، کیونکہ مطلب بلز اگر دیکھ لے بجلی کے تو حد سے زیادہ آ رہے ہیں. 22-23 ہزار ہر گھر کا بل آ رہا ہے. تو حکومت کی کارکردگی سے آپ مطمئن ہیں؟ ہاں جی حکومت ٹھیک ہے، صحیح چل رہا ہے، سیکورٹی بھی ٹھیک ہے، محفوظیت بھی ہے. باقی یہ ہے کہ غربت کے حساب سے وہ جو ہے نا ان کو یہ تھوڑا سا قدم اٹھانا چاہیے، کہ جیسے کہ ایک میں نہیں ہوں، ہر غریب ایسا ہی ہے، کرائے پہ گھر ہیں تو ان کا بہت مہنگائی ہے، ان کے کرائے بہت زیادہ ہیں، بل ہیں تو گھر میں کچھ بھی نہیں چل رہا ہے، ایک لائٹ اور ایک پنکھا چل رہا ہے پھر بھی 12,000 13,000 20,000 بل آ رہے ہیں. تو آٹا سب کچھ مثلا مہنگائی بہت زیادہ ہے، چیزیں مہنگی ہے، کنٹرول کرنا چاہیے. کنٹرول کرنا چاہیے. اور ہم ہاں کچھ کام کر سکتے ہیں، کچھ نہیں کر سکتے، تو اس حوالے سے یہ ہوتا ہے کہ جو نہیں کر سکتے ان کے لیے کچھ نہ کچھ کرنا چاہیے. حکومت کو غریب طبقے کے لیے ریلیف دینے کے حوالے سے کیا کردار ادا کرنا چاہیے اور کیا پیغام دینا چاہیں گے آپ؟ میں کہتی ہوں کہ میری طرف سے تو یہ ہے کہ ان کو کچھ یہ کریں کہ بہت زیادہ سے زیادہ نہیں تو کچھ نہ کچھ تو منتھلی غریبوں کو دینا چاہیے. جیسے پہلے ہوتا تھا بے نظیر ہوتی تھی تو ان کے حساب سے ہوتا تھا، جیسے ہماری دوسرے تیسرے مہینے کے لیے 10,000 12,000 دے دیتے ہیں، کہ جیسے چلو زیادہ نہیں تو کم سے کم تھوڑا بہت تو گھر کا خرچہ چلتا ہے نا. اسی طرح عمران خان تھا تو اس کا بھی ہے کہ ہاں احساس پروگرام، ان میں بھی ہے کہ 12,000 13,000 بچوں کے سکول کی فیس، کتابیں، یہ سب کچھ جو ہے ہو رہا ہے، یہ نہیں ہے کہ نہیں ہو رہا. باقی پھر بھی تھوڑا سا مہنگائی جو ہے وہ بہت زیادہ ہے، مہنگائی زیادہ، اقدامات اٹھانے چاہیے. اقدامات اٹھانا چاہیے. حکومت کی کارکردگی کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ حکومت کی کارکردگی یہاں فیسلٹیز کے حوالے سے بات کریں یا اوور آل جو ملک بھر میں؟ ملک بھر میں جو نظر آ رہا ہے اس میں جو ہے پریکٹیکلی اگر دیکھا جائے تو بہت ڈسٹربنس ہے، کیونکہ جو انفلیشن بڑھی ہے اس حساب سے بڑی، پہلے تو یہ بڑھ رہی تھی کہ پیٹرول اوپر جا رہا تھا تو انفلیشن بڑھ رہی تھی. ابھی جب تک مسلسل پیٹرول نیچے آ رہا ہے تو کوئی پرائس کنٹرول نہیں ہے. تو ہم جو پبلک ہے بہت پریشان ہے، کیونکہ جو پیٹی ٹریڈرز ہیں وہ آؤٹ آف کنٹرول ہو گئے ہیں. حکومت کو چاہیے کہ پیٹی ٹریڈرز اور جو لوکل جو ہیں بزنس مین مرچنٹس ان پہ کنٹرول کرے اور پرائس کو کنٹرول میں لائے. اس حوالے سے تو وی آر ناٹ سیٹسفائیڈ تھرو آؤٹ. باقی اگر دیکھا جائے تو ٹورزم کے حوالے سے تو پہلے جو پیس جا رہی تھی لگتا یہی ہے کہ اس حوالے سے اس حکومت کے دور میں وہ پیس کم ہوئی ہے، کیونکہ آؤٹ سائڈرز کی اپیرنس کم نظر آئی ہے ہمیں اس حوالے سے جو نظر آ رہا ہے. تو حکومت کی کارکردگی سے آپ مطمئن ہیں یا نہیں؟ میں نہیں کہہ سکتا کہ مطمئن ہوں. تو کیا کرنا چاہیے ان کو؟ حکومت کو بیسیکلی جو روٹ لیول پہ، گراؤنڈ لیول پہ حکومت اگر بینیفٹ دینا چاہے، جب تک بینیفٹ پبلک ایک عام آدمی تک نہیں پہنچے گا تو سیٹسفیکشن کہاں سے آئے گی. وہ روٹ لیول پہ جو حکومت جب تک یہ بینیفٹ عام آدمی تک نہیں پہنچاتی انفلیشن اور مہنگائی کو کنٹرول کر کے. اور دیکھیں اب پیٹرول کا بات لے لیں تو جو فیئر چل رہے تھے بس فیئر تھرو آؤٹ دا کنٹری وہ وہیں رکے ہوئے ہیں. پیٹرول نیچے آیا ہے پھر بھی وہ وہیں ہیں. انفلیشن جہاں کھڑی تھی، جہاں مہنگائی ہوئی تھی تو اس میں کوئی کمی نہیں آ رہی، کیونکہ اوپر گئی یا نیچے نہیں آئی؟ ہاں جی بالکل. ایک عام آدمی کی سیٹسفیکشن کے لیے
हुकूमत को क्या इकदाम उठाने चाहिए? जिस तरह के आपने सेटिस्फेक्शन की बात की, तो क्या करना चाहिए? किस तरह मतलब एक आम आदमी को वो सेटिस्फाई? मुझे लगता यही है कि जो इन पावर हैं मोस्टली उन्हीं के कारोबार हैं जो जायंट हैं, इसी वजह से लोकल ट्रेडर्स पे कंट्रोल उनका लगता है कि इंटेंशनली ये मोटिवेटेड फैक्टर है कि वो नहीं चाहते कि उन पे पकड़ करें और उनको उस प्रॉपर प्राइस मैनेजमेंट के हवाले से उनको पकड़ में लाएं। प्राइस कंट्रोल एक यूनिट होता था, एक सिस्टम होता था, वो गैर फाल नज़र आता है हमें। फाल है। बाकी अगर देखे जाएं तो स्ट्रीट क्राइम ये वो उस हवाले से भी थोड़ा कंट्रोल करना चाहिए। ज़्यादा हुआ है, बिल्कुल। वो भी खासकर इस्लामाबाद में कैपिटल है। देखें, हम बाहर से आए हैं, वी आर विज़िटर्स। अब कैपिटल सिटी की बात कर रहे हैं तो कैपिटल सिटी में निस्बतन पहले से कुछ पुरअमन नज़र आ रहा है। यहाँ पे वाक़यात काफ़ी हद तक मतलब बड़े हैं, वाक़यात हो रहे हैं। मुझे उस हवाले से मैं असल में आई एम हेलिंग फ्राम इंटीरियर सिंध। ठीक है, तो हुकूमत को गरीब तबके के लिए रिलीफ देने के हवाले से या किरदार अदा करने के हवाले से क्या पैगाम देना चाहेंगे आप? देखें, एक मेरिट होनी चाहिए नौकरियों के हवाले से अगर बात की जाए तो पब्लिक को अगर रोज़गार रेस्पेक्टेबल मिलता है, जिसमें बहुत सी शिकायत आ रही हैं इवन के जो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम होते हैं वहाँ भी बेज़ाब्तगियाँ नज़र आ रही हैं और ऐसे उनको उसकी अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए, मेरिट होना चाहिए। बच्चे अगर मेहनत करते हैं और उसको अगर फल ना मिले उनकी मेहनत का तो फिर वो डिसअपॉइंटमेंट क्रिएट होगी, पब्लिक का होगी और ये नौजवान हैं जो पढ़ाई में इंटरेस्ट लेते हैं वो लेना बंद कर देंगे अगर आप मेरिट पे नहीं देंगे तो। बिल्कुल, नौजवान आपको पता भी है कि कितने नौजवान पाकिस्तान से चले गए बाहर और ट्रेंड बढ़ गया है, तो ये डिसअपॉइंटमेंट फैक्टर बढ़ा है, तभी तो नौजवान बाहर जा रहे हैं और खुद ही फैमिलीज़ और जो हैं स्टेक होल्डर्स वो खुद प्रमोट करें कि आप जाओ बाहर, तो ये डिसअपॉइंटमेंट क्रिएट हो रही है अगर इस हवाले से देखा जाए। क्या कहेंगे आप? हुकूमत की कारकर्दगी के हवाले से जो नज़र आ रहा है इस टाइम पाकिस्तान का हालात, बिज़नेस के पॉइंट ऑफ व्यू से और सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो बिल्कुल मैं 2 आउट ऑफ 10 हालात बिल्कुल अच्छे नहीं हैं इस टाइम। मगर अभी देखें ये इन दिनों में जो डेवलपमेंट्स हो रही हैं उसको देखा जाए तो कुछ उम्मीद की किरण नज़र आ रही है, मगर ओवरऑल अगर इनकी प्रोग्रेस और उनका पुराना रिकॉर्ड देखा जाए तो कुछ बिल्कुल आगे अंधेरा नज़र आ रहा है। अब हम यही समझते हैं कि अल्लाह करे कुछ उम्मीद की किरण किसी तरफ से आए और बाकी जो सिक्योरिटी के मामलात हैं जैसे ये अभी चल रहा है सिस्टम, वो उससे बिल्कुल सेटिस्फेक्शन नहीं है। तो हुकूमत की कारकर्दगी से आप मुतमईन हैं या नहीं? बिल्कुल भी नहीं है। हुकूमत तो हमें नज़र भी नहीं आ रही, ये तो कुछ और ही नज़र आ रहा है इस टाइम। ये बिल्कुल भी हुकूमत की परफॉर्मेंस तो क्या चीज़ है, ये हुकूमत है ही नहीं है। ये कौन सी हुकूमत है? ये तो मिला जुला के जो खिचड़ी बनाई हुई है, ये इसको तो हुकूमत हम समझते ही नहीं है। और पाकिस्तान की 90% अवाम और यूथ, आप ओपिनियन ले लें उनका, वो यही बात करेंगे कि ये कौन सी हुकूमत है। ये हुकूमत थोड़ी में है इधर से पकड़ के उधर, उधर से पकड़ के इधर लगा दिया, ज़बरदस्ती किसी को ब्लैकमेल करके, किसी के केस छुपा के, ऐसे नहीं होती हुकूमत। हुकूमत इलेक्टेड होती है, सिलेक्टेड नहीं होती। बिल्कुल, आवाम की राय को कदर की निगाह से देखना चाहिए उसको। जी बिल्कुल, मैं समझता हूँ कि इस टाइम जो सबसे बड़ी परेशानी वाली बात यह है कि अवाम जिसको इलेक्ट करे वो गवर्नमेंट आए और उसमें जो डेवलपमेंट होगी वो ज़्यादा बेहतरीन और फ्यूचर के लिए एक ज़बरदस्त शुरुआत होगी। जो ये अभी चल रहा है सिस्टम, इससे बिल्कुल भी डिसपॉइंटमेंट इस वजह से भी है कि हम वोट कहीं पे और करें और निकले कहीं और पे। इससे तो ऐसा फ़ील होता है कि हमारी जो वैल्यू है ना वो बिल्कुल ज़ीरो से भी नीचे चली गई है कि हमारा जो इख्तियार राय है वो ही हमारे पास नहीं है। और ये एक तकलीफ़ दह बात है। ये पाकिस्तानी कौम के लिए इस टाइम ये एक इंतहाई मुश्किल तरीन दौर जा रहा है। हुकूमत को कारकर्दगी की बेहतरी के हवाले से क्या मशवरा देना चाहेंगे? मैं समझता हूँ कि सबसे पहले तो शुरुआत ऐसे होनी चाहिए कि ये एक
بالکل جو الیکشنز صاف و شفاف. صاف اور شفاف الیکشنز کی طرف جائیں اور عوام کی رائے کا احترام کریں، اور اس سے ایک اچھی شروعات ہوگی، اور انشاءاللہ ہمیں اس کے بعد پاکستان کا مستقبل برائٹ نظر آ رہا ہے۔ حکومت کو غریب طبقے کے لیے ریلیف دینے کے حوالے سے یا کردار ادا کرنے کے حوالے سے کیا اقدامات اٹھانے چاہیے، کیا پیغام دینا چاہیں گے آپ اس حوالے سے؟ دیکھیں جس طریقے سے انڈسٹری کو تباہ کیا گیا ہے پچھلے 2-3 سال میں، 4 سال میں گاہے بگاہے، اس سے غریب کو ریلیف ملنے کے چانسز بالکل بھی نہیں ہیں۔ سب سے ضروری چیز یہ ہے کہ یہاں پہ انویسٹمنٹ کو سیکیور کیا جائے، لوگوں کو ایک طریقے سے پروٹیکشن دی جائے۔ بڑے بزنس مین جو ابھی بلا رہے ہیں فار ایگزامپل کل اور محفوظ ماحول، بالکل محفوظ اور بالکل ٹرانسپیرنٹ قسم کی یہاں پہ سسٹم ہوگا، انڈسٹریز پھر آئیں گی۔ ابھی تو یہاں پہ انڈسٹریز کون سی ہیں، یہ انگلی پہ گنی جا سکتی ہیں پاکستان کی انڈسٹریز، جو کہ ہزاروں اور لاکھوں کی تعداد میں تھیں۔ ابھی تو کچھ ہے ہی نہیں ہے یہاں پہ۔ غریبوں کا تو سوچیں گے، ہم اس ٹائم مانیں گے جب یہاں پہ انڈسٹریز کو تحفظ دیا جائے گا، فارن انویسٹرز کو تحفظ دیا جائے گا، پھر یہاں پہ غریبوں کو نوکریاں ملیں گی۔ یہ بہتری کا اقدام ہے، نہ کہ جس طریقے سے یہ ابھی جن کے پاس نوکریاں ہیں وہ بھی چھینی جا رہی ہیں، اور ایسے کچھ بہتری کی طرف قدم نظر نہیں آ رہا۔ بہتر یہ ہے کہ انویسٹمنٹس کو سیکیور کیا جائے، فوراً بھی اسی صورت میں آئیں گے جب ان کو محسوس ہوگا کہ یہ پاکستان ایک سیکیور جگہ ہے، اور یہ جو نظر آ رہا ہے وہ پاکستان سیکیور نظر نہیں آ رہا۔ بالکل سیکیور ہونا ضروری بھی ہے، باہر سے ایسے لوگ پھر آئیں گے بھی نہیں۔ ابھی جو بڑے انویسٹر آئے پچھلے دور میں، ان کے ساتھ جو سلوک کیا گیا ہے پاکستان کے اداروں کی طرف سے، اور پاکستان کے جس طریقے سے یہ پولیٹیشنز کا بھی رول ہے اس میں، یہ ایک تکلیف دہ بات ہے۔ وہ یہ پوری دنیا نے دیکھا ہے یہ، اور ایسے تو کبھی نہیں پاسبل کہ اپنا انویسٹمنٹ داؤ پہ لگا کے کوئی پاکستان میں آئے گا۔ پاکستان ایسے نہیں چل سکتا۔ بالکل یو اے ای میں کم از کم 4000 میں نے سنا ہے کہ کمپنیاں رجسٹر ہوئی ہے کچھ ہی عرصے میں، تو اس میں زیادہ تر پاکستان سے مطلب لوگ ہیں۔ میں یو اے ای میں موجود تھا، تو میں نے وہاں پہ جو آبزرو کیا، یہ کمپنیاں پاکستان سے تو گئی ہیں، یہاں کے بڑے بڑے بیوروکریٹس اپنا پیسہ لے کے ادھر چلے گئے ہیں، وہاں پہ انہوں نے ریئل اسٹیٹ میں انویسٹمنٹ کیا ہے، انڈسٹریز وہاں پہ ٹرانسفر ہو گئی، یو اے ای میں ٹرانسفر ہو گئی ہے، پہلے بنگلہ دیش میں جاتی تھی، ابھی یو اے ای میں گئی ہے۔ بہت بڑی انڈسٹری گئی ہیں پاکستان سے، بڑے بڑے ٹیکسٹائل کے مالکان جو ہے فیصل آباد سے، سیالکوٹ سے اپنا سسٹم کلوز کر کے اسی دور میں گئے ہیں، یو اے ای میں گئے ہیں، اور وہاں پہ اپنا بزنس کر رہے ہیں۔ یہاں پہ پاکستان سے تو وہ کلوز کر کے چلے گئے ہیں۔ یہ ایک بالکل تشویشناک صورتحال ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ کا نقصان ہے، ملک کا یہ نقصان ہے، اور بہتری اس میں اسی صورت میں آ سکتی ہے کہ کچھ پالیسیز بنائی جائیں، اور پالیسیز ایسی گورنمنٹ نہیں بنا سکتی جیسی یہ ابھی کوئی الیکٹڈ گورنمنٹ آئے وہ بہتری کرے گی انشاءاللہ۔ حکومت کی کارکردگی کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ سر حکومت کی یہ ہے کہ بس اس میں فی الحال تو کچھ نہیں کہہ سکتے، کیونکہ جو الیکشن ہوا ہے نا اس میں جو کچھ لوگوں نے کیا نا اس کے حوالے سے پھر انسان پھر دل ٹوٹ جاتا ہے کہ ایک انسان کو بندہ ووٹ دے اور اس کو ہرا دیں، پھر ایسا ہے تو پھر یہ ناانصافی ہے۔ باقی حکومت کے حوالے سے جو موجودہ فی الحال جو حالات چل رہے ہیں، مہنگائی زیادہ کر دی ان لوگوں نے، تو باقی معاملات جو صحیح چل رہے ہیں، کیونکہ یہ پرانی پارٹی ہے، بہتر ان چیزوں کو سمجھتی ہے۔ ہم کسی کے خلاف بات نہیں کرتے، لیکن بات یہ ہے کہ جو سچ بات ہے وہ اس کو آگے لے کر آنا چاہیے میرے حساب سے، مطلب جس کا حق بنتا تھا اس کو حق دینا چاہیے۔ باقی کسی کے ساتھ ذاتیات کی کسی بندے کی کوئی دشمنی نہیں ہے۔ اگر آپ کو کوئی حق مل رہا ہے تو میرا کام بنتا ہے آپ کو حق دینا، یہ چیز ہے، باقی کوئی چیز نہیں، باقی اچھا چل رہا ہے۔ فی الحال تو صرف مہنگائی ہے، عوام نے جس کو مینڈیٹ دی ہے اس کو آگے لے کر نہیں آئے، اور باقی جو مہنگائی ہے بس، اور کوئی ایشو نہیں ہے۔ تو موجودہ حکومت کی کارکردگی سے آپ مطمئن ہیں یا نہیں؟ سر مطمئن تو ہوں، لیکن اس طریقے سے نہیں جس طرح ہونا چاہیے، کیونکہ حالات بہت خراب ہیں سر۔ ان بندہ سامان لینے جاتا ہے تو بندہ کنفیوز ہو جاتا ہے کیا لوں کیا نہ لوں، پھر وہ مہنگائی اتنی ہے، بس مہنگائی نے ہمیں تنگ کیا ہوا، باقی جو حکومت کے حوالے سے میں تو کچھ نہیں کہہ سکتا۔
महंगाई हद से ज़्यादा है, महंगाई किसी चीज़ में अब तक मतलब जो कमी है वो नहीं आ रही, जिस तरह के बिजली के बिल्स है वो आपके सामने, फिर अभी सर्दियाँ आ रही हैं तो अभी गैस के फिर बिल्स होंगे, तो हुकूमत को ख़ास कर गरीब तबके के लिए रिलीफ देने के हवाले से क्या किरदार अदा करना चाहिए, क्या पैगाम देना चाहेंगे? बस इस हवाले से ये है कि हुकूमत आवाम के साथ तावन करे, गवर्नमेंट जो है मौजूदा, तो बस आवाम उनके साथ है और कुछ नहीं है। बस चाहे वो बिजली के बिल हों, चाहे गैस के बिल हों, चाहे खाने पीने की अशिया हों, दीगर जितनी भी और मामलात हैं, हुकूमत तावन करे आवाम के साथ, आवाम उनके साथ तावन करेगी। के हवाले से क्या कहेंगे आप? हुकूमत की कारकर्दगी ओवरऑल ठीक जा रही है इस टाइम तक। वैसे ये जो धरने और ये इस तरह के एहतजाज शुरू हो जाते हैं ना, इस वजह से फिर वो तमाम मामला डिस्टर्ब हो जाते हैं। बहरहाल आने वाले दिनों में बेहतरी की उम्मीद है। हुकूमत की कारकर्दगी से आप मुतमईन हैं? जी बिल्कुल मुतमईन है। गरीब तबका है ज़्यादा मुतासर हो रहा है मौजूदा हालात में जिस तरह की महंगाई की वजह से, तो क्या कहेंगे इस पर? ये मकसद बेसिकली लोगों के अपने अखराजात भी लोगों ने बढ़ा दिए हैं, जिस वजह से इतनी हुकूमत को जिस अभी जो टफ़ टाइम मकसबात के ये मिल रहे हैं, ये धरने में, जलसों में, जलूसों में, इस वजह से भी उनको कारकर्दगी थोड़ी मुतासिर हो रही है। वैसे ओवरऑल ठीक जा रहे हैं। हुकूमत को गरीब तबके के लिए किरदार व रिलीफ देने के हवाले से पैगाम क्या देना चाहेंगे? हुकूमत को चाहिए कि गरीब तबके को बिजली के बिल माश कम करने चाहिए और सेहत की सहूलियात पे तवज्जो देनी चाहिए, तालीम पे तवज्जो देनी चाहिए। इस तरह की कारकर्दगी के हवाले से क्या कहेंगे आप? बेहतर है, बहुत बेहतरी की ज़रूरत है। काफ़ी सारी डिसअपॉइंटमेंट्स हैं जो नहीं होनी चाहिए काम शहरी को, बस कुछ बहुत सारी शिकायत है, लेकिन यही है कि अब क्या कर सकते हैं, बेहतरी की तरफ सोचना चाहिए। सियासी इख्तलाफात बहुत सारे हैं, तो ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम है। सियासी इख्तलाफात जब तक आप नहीं सही करेंगे तब तक कुछ सही नहीं हो सकता। मौजूदा हुकूमत की कारकर्दगी से आप कुछ हद तक मुतमईन हैं? बहुत कम, आप कह सकते हैं 10% बस, इससे ज़्यादा नहीं। तो 10% की क्या वजह है, मतलब 90% ना होने की वजह क्या है? सियासी, आपको पता है, इख्तलाफात, पॉलिटिकल डिस्टर्बेंस जो है, किसी भी ख़त्ते में, किसी भी शहर में, मुल्क में पॉलिटिकल डिस्टर्बेंस होगी तो कभी भी कुछ अच्छा नहीं होगा। उसकी वजह यह है कि बहुत अरसे का एक मवाद जमा है जो पॉलिटिकल डिस्टर्बेंस का है, इस वजह से आप आज यहाँ आके खड़े हुए हैं। तो ये सोचना पड़ेगा, कुछ बाउंड्री सेट करनी पड़ेंगी कि उससे आगे ना निकलें। कुछ भी इश्यूज़ हो जाएं पॉलिटिकल, एक बाउंड्री सेट कर ले हर सियासी जमात के, इससे आगे हम नहीं जाएंगे और मुल्क की बेहतरी के लिए सोचेंगे, तो फिर चीज़ें बेहतर हो सकती हैं। इतना बड़ा मसला नहीं है, लेकिन पहले सोचना पड़ेगा, नियत करनी पड़ेगी। नियत साफ मंजिल आसान, ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसा ही है। तो गरीब तबके के लिए रिलीफ देने के हवाले से या किरदार अदा करने के हवाले से हुकूमत को आप पैगाम क्या देना चाहेंगे? देखिए, सबसे पहले तो जो है ना, पॉलिसीज़ को चेंज करें, पॉलिसीज़ को थोड़ा सा इजी करें। हमारे यहाँ उल्टा होता है, हमारे यहाँ जो ऊपर के तबके होते हैं उनके लिए आसान पॉलिसीज़ हैं और जो नीचे के तबके हैं उनके लिए बहुत मुश्किल पॉलिसीज़ हैं। तो इसको उल्टा करें, जो आपकी मास है, जो आपकी गरीब तबका है, आप उनके लिए ऐसी एक्टिविटीज़, ऐसी चीज़ों, ऐसी पॉलिसी को लेके आएँ कि वो इंगेज हों मुल्क के अंदर ही। अभी हमारे पास कोई एक्टिविटी नहीं है। अगर आप देखें तो इस्लामाबाद तो फिर भी बहुत बेहतर है, अगर आप कुछ शहरों के नाम ले लें, लेकिन अगर आप मेजॉरिटी देखें तो बहुत सारी चीज़ों में बहुत सारे इश्यूज़ हैं। तो गरीब तबके के लिए पहले थोड़ा सा हट के सोचना पड़ेगा, कोई एक्टिविटीज़ दें, एक्सपोजर दें अपने मुल्क के अंदर ही। हमें हर वक्त बाहर देखना पड़ता है कि बाहर क्या हो रहा है, वहाँ से हम सीखते हैं। हमारे मुल्क के अंदर कोई एक्सपोजर नहीं है, बात बात पे इंटरनेट बंद हो जाता है, बात बात पे लाइट बंद हो जाती है। तो जब तक ये होता रहेगा तो गरीब तबका कभी भी सुकून में नहीं आएगा। नुकसान इससे ज़्यादातर मुल्क का हो रहा है। जिस तरह इंटरनेट अभी बंद हुआ है कुछ दिनों पहले, तो जितने मतलब आजकल ई कामर्स के ज़रिए लोग कारोबार करते हैं, ज़्यादा नुकसान उस तरफ मिला है और ज़्यादा नुकसान हुआ भी है। बिल्कुल ऐसा ही है, क्योंकि देखें, लोगों को अंदाज़ा नहीं है, मेरा ख्याल हुकूमत में जो बैठे लोग हैं उनको अंदाज़ा नहीं है कि कितना बड़ा बिज़नेस है और एक वाहिद रास्ता है यूथ के पास या गरीब तबके के पास भी, अमीर तबके के पास भी, कि वो अपनी लाइफ स्टाइल को अच्छा कर सकते हैं ई कॉमर्स के थ्रू। जहाँ पे भी हो और जिधर भी हो नेट हो तो वो मतलब वहाँ से अपना कारोबार चला सकते हैं, काम कर सकते हैं। आप नए जदीद दौर की ये ज़रूरत है। आप इसको 10 मिनट के लिए भी अगर बंद करेंगे तो कितना बड़ा नुकसान है आपको पता नहीं है। सबसे पहले ऐसे लोग लेके आएँ हुकूमत में पॉलिसीज़ बनाने में जिन लोगों को इन चीज़ों का पता हो, तो फिर ये चीज़ें बेहतर होंगी। मंदोखेल नसीम साहब, د حکومت په کارکردګۍ باندې ستاسو نظر څه دی؟ د حکومت کارکردګي خو زه دا وایم چې نیل ده نو، ځکه چې که موږ د مهنګایي په حواله باندې وګورو،
خلک ژاړي د بجلی په حواله باندې که وګورو خلک خودکشیانې کوي او که هر څه وګورو معنا د ډاون کېدو په طرف روان دي او غریب چې کوم دی غریب تر کېږي په مخ نشي تللی او پر کېږي بالکل او سرمایدار چې کوم دی هغه ټولو ته معلومه ده چې هغه غریب له غربت څخه فایده اخلي او د حکومت له نایلۍ څخه فایده اخلي مخ په وړاندې هغه نور سرمایدار کېږي د حکومت ته کرکټري د تاسو مطلب مطمئن نه یې؟ بالکل نه بالکل هم نه وجوهات څه دي او مطلب څه کول ورته پکار دي د خلکو دپاره ورته کردار څه ادا کول پکار دي؟ وجه خو ښکاره معلومه ده چې که چېرته دوی د حکومت خپلې خرچې کمې نه کړي او خاص طور چې کوم دوی په دې غریب عوام باندې چې کوم دوی بېجا ټکسونه لګولي دي صرف د بجلۍ د IPPs والا راواخله چې هغه څومره ټکسونه په دې کې په بیلونو کې د میټر مخکې چې کوم منتلي رینټ به یا به د دوی دغه 1.5 که تر 200 روپۍ پورې اوس د میاشتې 1000 روپۍ که میټر چلایې که نه چلایې غریب سړي ته به هغه ورځي. نو همداسې که موږ وګورو ترقیاتي شعبه کې هېڅ کارونه نه دي روان، پاکستان وچ ولاړ دی، کاروبار نشته، خلک ژاړي، که هغه د پراپرټۍ په حواله دي که هغه د نوکریو په حواله دي. بلکې اوس خو دا خبره هم ده چې د خیبر پښتونخوا حکومت خو زموږ کالجونه او سکولونه هم خرڅوي، کالجونه هم خرڅوي. دلته وفاقي حکومت چې کوم دی هغه د غریبانو دپاره هېڅ داسې یو پلان نه لري چې یو غریب سړی دی لږ سفید پوشه سړی هغه په ټولنه ګزاره یې روانه چې څه ګزاره یې روانه شي نشي کېدلی. حکومت ته د غریب طبقې یا چې کوم سفید پوش خلک دي ورته پیغام څه لري د کردار د ادا کولو دپاره یا مطلب د دوی دپاره د څه اقدامات وجودولو دپاره ورته میسج څه دی ستاسو؟ باید چې حکومت هغه کار وکړي کوم چې د غریب په فایده باندې وي، د هغه دپاره د روزګار مواقع زیاتې کړي. هغه ته ګورئ په پاکستان کې ټول خلک سرکاري ملازمین نه دي، ډیر خلک چې کوم دي ډیری پرایویټ جاب کوي، پرایویټ مزدوري کوي، دکانداري کوي، دیاړي کوي. نو د هغو لپاره خو اول پکار دی چې ترقیاتي کارونه زیات کړي چې مزدور په روزګار شي، نو د هغه چوله به بله وي، هغه به بیا د بجلۍ بل ادا کولی شي، هغه به خودکشي نه کوي. او که چېرته د دې سره حکومت خپلو وزیرانو ته دوی ډېر غټې تنخواګانې ورولګوي، د هغه لپاره مراعات وي، د هغه لپاره تیل وي، ټلیفون وي، جهاز ټکټونه وي، چې دا دی راکم کړي او هغه څیزونه چې کوم دی په ترقیاتي کارونه ولګوي، د غریب دپاره مهنګایي کمه کړي، ګرانۍ کم کړي. نو دا زما په خیال بیا به خلک آینده کې دوی ته ووټ هم ورکوي، خوشحال به هم وي. का नाम? मेरा नाम है कामरान राजा और मैं भी सहाफ़त के शोबे से वाबस्ता हूँ पिछले 12 साल से. और मैं अभी इन 12 साल को अगर मैं देखता हूँ, ठीक है, और इसकी समरी निकालता हूँ, तो किसी भी हुकूमत ने जो है वो अवाम दोस्त जो है वो सहूलियात नहीं दी हैं. चाहे वो करंट गवर्नमेंट हो, चाहे वो पिछली गवर्नमेंट हो, चाहे वो कोई भी गवर्नमेंट अब तक 2024 तक जितनी भी गवर्नमेंट आ चुकी हैं, वो सब ने जो है वो अपने बारे में सोचा है. बल्कि ना सिर्फ अपने बारे में बल्कि अपने पूरे ख़ानदान के बारे में सोचा है. तो वो लोग जो इनको वोट देते हैं वो इस वक्त जो है वो किस तरह की ज़िंदगी गुजार रहे हैं, ये ज़रूरत इस अमर की है कि हमारे जितने भी जो मेंबर्स नेशनल असम्बली हैं जो कि आवाम के तर्जमान बनते हैं पार्लियामेंट हाउस में बैठकर, उनको चाहिए कि वो एक दिन जो है वो गरीब आवाम के साथ भी गुजार कर देखे कि किस तरह से वो अपनी एक लिमिटेड सैलरी में जो है वो अपना बिल्कुल जो ज़रूरियात ज़िंदगी हैं वो बड़ी मुश्किल से पूरी करते हैं. अभी मैं सिर्फ इसमें वो चीज़ नहीं काउंट कर रहा जिसमें बिजली के बिल शामिल हैं, गैस के बिल शामिल हैं, और उसके अलावा अगर आपके छोटे छोटे बच्चे हों तो उसके साथ भी आपको बहुत ज़्यादा जो है वो ख़र्चों का जो बोझ है वो बर्दाश्त करना पड़ता है. तो क्या कहेंगे मौजूदा हुकूमत की कारकर्दगी के हवाले से, कैसी मतलब आपको नज़र आ रही है और क्या इक़दामात उठाने चाहिए आपके प्रोग्राम के तवस्सुत से जितने भी लोग जो कि ये प्रोग्राम देख रहे हैं और हुकूमत के कंसर्न लोग जो कि इस वक्त ये प्रोग्राम देख रहे हैं, उनसे मेरी यही रिक्वेस्ट है कि आवाम के लिए जो है वो आसानियाँ पैदा कीजिए, बिजली के बिलों में आसानी पैदा कीजिए, गैस के बिलों में आसानी पैदा कीजिए. और उसके साथ साथ जो है जिस तरह बाहर ममालिक में जो है एक रजिस्ट्रेशन सिस्टम होता है जिसके थ्रू जो है जो बिलो द बेल्ट जो लोग जो रह रहे होते हैं उनको फ्री राशन की जो
جو ہے وہ فراہمی کو جو ہے وہ یقینی بنایا جاتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ان کی جو جابز اگر نہیں ہیں تو جابز کریٹ کی جاتی ہیں ان لوگوں کے لیے. تو ہماری جو 65% یوتھ جس کو کہا جاتا ہے یوتھ، ہر فورم پہ، ہر پوڈیم پہ، ہر پلیٹ فارم پہ کھڑے ہو کے بآسانی کہہ دیا جاتا ہے کہ پاکستان کی آبادی جو ہے وہ 65% جو ہے وہ نوجوان آبادی پر مشتمل ہے. سو اس نوجوان پرسنٹیج والے ملک کے لیے جو نوجوان ہیں ان کے لیے آپ لوگوں نے کیا کیا؟ مواقع دینے چاہیے. مواقع دینے چاہیے. اور دوسرا، جب آپ پارلیمنٹ ہاؤس میں بیٹھتے ہیں، عوام کی ترجمانی کرتے ہیں، تو آپ کے اوپر یہ لازم و ملزوم ہے کہ آپ جو ہے وہ عوام کی ترجمانی کریں، ان کے مسائل کے حل کے لیے آواز اٹھائیں. کیا آپ کو لگتا ہے، آپ نے بھی بات کی کہ ذاتی مفادات کو ترجیح دی ہے، تو جتنے بھی مطلب حکومتیں گزری ہے ذاتی مفادات کے لیے مطلب کام کر رہے تھے زیادہ تر؟ یہ بات آپ بھی بڑے اچھے طریقے سے جانتے ہیں اور میں بھی بڑے اچھے طریقے سے جانتا ہوں، بلکہ ہر دیکھنے والا بھی بڑے اچھے طریقے سے جانتا ہے کہ جتنی بھی حکومتیں آئی ہیں سب نے اپنے مفادات کے لیے کام کیے ہیں. تو موجودہ حکومت کی کارکردگی سے آپ مطمئن ہے یا نہیں؟ اگر دیکھا جائے، اوورال دیکھا جائے تو بالکل بھی مطمئن نہیں ہوں. ٹھیک ہے، اور مزید اس میں بہتری لائی جا سکتی ہے. حکومت کو غریب طبقے کے لیے ریلیف دینے کے حوالے سے یا کردار ادا کرنے کے حوالے سے کیا میسج دینا چاہیں گے، کیا پیغام ہے؟ حکومت کے جو ہیلپنگ ہینڈز ہیں، حکومت کے جو ایڈوائزرز ہیں، ان کو چاہیے کہ وہ گراس روٹس لیول پر آ کر سوچیں، نہ کہ ٹھنڈے کمروں میں بیٹھ کر ٹھنڈے فیصلے کریں جس کا عوام سے کوئی تعلق نہیں ہے. حکومت کو وګورئ کنه، نو زه وایم چې حکومت په پاکستان کې کا په مرکزی سطح وګورم کا په صوبایي سطح باندې وګورم، حکومت چې کوم ته حکومت ویل کېږي هغه حکومت ماته په نظر نه راځي. نو کارکردګي به په دې الفاظو کې بیان کولی شم چې حکومتي چې کومې نمایندې دي یا زموږ چې کوم انتظامی نمایندې دي هغه ته لیکلي کاغذ راشي او هغه لیکلي کاغذ باندې دوی فیصلې ورکوي. هغه فیصلې د عوام د پاره حکومتي فیصلې نه وي، بلکې د بل چا د کاروباري د طرف نه راغلي فیصلې وي چې هغې باندې زموږ انتظامیه، زموږ حکومت مخکې ګامونه پورته کوي. ځکه دې ته وګورم چې مرکزي زموږ چې کوم حکومت دی که نه، هغه دومره بې بسه شوی دی چې دلته په اسلام آباد کې دننه د حکومت چې کوم اصول وي یا د قانون چې کومه عملداري وي هغه ماته په نظر نه راځي. څو ورځې مخکې ما یو ټویټ کړی و، په هغې کې زما بچی د سکول ته تلو په موټرسایکل باندې او هیلمټ ورنه پټ کړی و چا، نو پولیس والو ودرولو، د هغې په سزا کې 1000 روپۍ د جیبه ورنه وړې وې که نه. نو ما ټویټ هم کړی و، په هغې کې مو نقوي وزیر داخله ما ټیک کړی و چې نقوي صاحب دا راته وښیه چې نن به زما بچي څه زده کړي وي. غرض مې دا دی چې که په اسلام آباد کې دا حال دی نو په وزیرستان کې به څه حال وي، په خیبر کې به څه حال وي، په بلوچستان کې به څه حال وي. نو حکومت صرف د نام دپاره یو سانچا پاتې شوې ده، نه حکومت شته په اصولو کې، نه د قانون عملداري شته دی. تاسو د کاغذونو او مطلب چې پراپر چیټ ورته راشي نو هغه په هغې باندې دوی فیصلې کوي، نو هغه فیصلې د عوام د ریلیف یا عوام ته د فایدې په ځای باندې نورو چاته فایدې ځینې مطلب نور چاته فایدې ځینې رسي یا نور څوک فایدې ځینې اخلي؟ او الله نور ګوره، حکومت وي د عوام دپاره او د عوامو حکومت وي. په جمهوریت کې چې موږ څونه ویلي اورېدلي مې دي یا په دنیا کې چېرته موږ په نظر راځي، حکومت فیصله کوي، حکومت کاغذ تیاروي، خو چې کله دوی ته په کاغذ لیکلی وه فیصله راځي، د هغې مطلب دا دی هغه د عوام د فایدې دپاره وشي. وړوکن کې مثال بیا درکړم، د بله ورځ د 26 آئیني ترمیم خبره راواخلې که نه، ایون چې حکومت کوم امنیز دي یا سینیټران دي هغوی ته پته نشته دی. یو منسټر و باقاعده په هفتې نه پس یې وایي چې موږ ته په هفتې نه پس چې موږ ته مسوده ملاو شوې ده، ملاو شوه، خوشحاله هم دا الله نور زه به دا هم ووایم، دا به زیاتوب وي چې زه صرف په دې حکومت باندې دا خبره اړوم. زمونږ د فاټا انضمام چې و، زمونږ امنیزو سینیټرانو ته پته هم نه وه چې په دې کې څه شکونه او په کوم انداز کې کېږي. په یوه ورځ کې دننه فاټا انضمام وکړو او په دې اوس دا چې کوم ترمیمونه راغلي وو بیخي دوی ته دا پته هم نه لګي چې مطلب دا قانون کې څه مسودې کې څه لیکلي دي. زمونږ تیر د پی ټي آی په حکومت کې شری مزاري چې کله وزیر انساني حقوق وه، هغوی د قومي اسمبلی نه د لاپته کسانو په حوالې سره یو قانون پاس کړلو او په سینټ کې بیا غایب شو چې اخر هغه مجبوره شوله په دې باندې بیان هم ورکړلو چې د قومي اسمبلی نه خو هغه بیل پاس شوی دی خو په هوا کې ورک شوی دی، سینټ کې پته نه لګي چې چا سره دی. نو غرض مې دا دی چې دلته په دې ملک کې حکومتونه چې راځي هغه د عوام دپاره حکومتونه نه وي یا د عوام له طرفه حکومتونه نه وي، او حکومت چې چا جوړ
جوړ کړي وي هغه د ځان دپاره حکومت ته حکمونه هم ورکوي په کاغذ باندې لیکل هم ورکوي مسودې هم ورته ولیکي او صرف ورته وایي چې د خلکو د سترګو د پټولو دپاره چې دا خو د حکومت فیصله ده او مخکې لاګو کوي 77 سالونه کلونو نه دغه سیز روان دی او دین علاوه د حکومت ته کړکړې نه تاسو مطلب مطمئن نه الله نور زه به دا وایم چې د پاکستان چې کله نه وایي چې جوړ شوی دی د هغې وخت نه تر اوسه پورې داسې به څه ګامونه څه داسې څیزونه به شوي وي خو بنیادي حکومت د خلکو دپاره نه دی په دې ملک کې جوړ شوی حکومت چې د چا دپاره جوړ شي هغه د خپل ځان دپاره استعمالوي که زه دا ووایم چې نېشنل اکشن پلین جوړ شو که نه خبره دا کېدله چې دا د ترخهګرۍ خلاف دی د عام اولس دپاره دی او په دې کې به د امن خبره وي عام اولس دپاره به سکون وي 18 ترمیم شوی دی ته راته ووایه چې په 18 ترمیم کې په کم ځای باندې عمل شوی دی نو په دې څیزو په بنیاد باندې تاسو د 77 سال خبره وکړله نو د دې په بنیاد باندې زه دا ویلی شم چې په پاکستان کې کم هم مهم ګامونه پورته کیږي هغې کې د خپل مقصد څیزونه راواخیستل کیږي نور خلکو ته پته هم نه وي ایون چې زمونږ نمایندې چې کومې وي هغې ته هم پته نه وي چې یار دا څه شی دی آیا دا څیز مهم دی او که نه دی نو په دې بنیاد باندې زه وایم چې زمونږ د حکومتونو د بد مرغه نه کارکردګۍ ډېرې بدې پاتې شوي دي حکومت ته د غریب طبقې دپاره د ریلیف په حواله سره څه کردار یا څه اقدامات اوچتول پکار دي ورته پیغام څه لرئ زما دا پیغام دی حکومت خو ما لکه څنګه وویل چې برایانام ناست دي حکومتونه او چې کوم عوامي نمایندې دي یا په سیاست او په پالیټکس او په جمهوریت باندې یقین ساتي هغوی دپاره مې وینا دا ده چې د خدای دپاره ځان دپاره بل روزګار وګورئ که چېرته تاسو د عوام دپاره اواز نشئ اوچتولی او هغه اواز امپلیمنټ کولی یا لاګو کولی نشئ نو سیاست پرېږدئ ځان دپاره بل کاروبار شروع کړئ په هغې کې د عام اولس خدمت وکړئ ځکه چې په دې سیاست کې خو ما د عام اولس خدمت ونه لیدلو دا مې پیغام دی چې کم سیاستدان په دې پوهیږي که چېرته په دوی کې یو سینس وي یو شعور وي پکې چې زه دلته خپل کردار نشم ادا کولی نو په کار دا دی چې سیاست ته پرېږدي یا د هغه سیاست وکړي چې په حقیقت کې د عوام دپاره سیاست وي تونکو د حکومت د کارکردګۍ په حواله سره د خلکو تفصیلي خبرې تاسو واورېدې دوی هم وویل چې خاص کر چې کوم غریب طبقه ده حکومت ته پکار ده چې د هغې دپاره کردار ادا کړي او چې کوم غریب طبقه ده هغې ته ریلیف ورکړي د دې سره زموږ د دې پروګرام وخت سرته رسي د بل پروګرام دپاره زموږ سره اوسئ الله پامان